बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नादरीन, मैं हूँ अब्दुल हकीम धारेजो। आज मैं आपको तरीका बताऊंगा कि आपकी जो एक एग्रीकल्चर लैंड है, आप उसको नॉन एग्रीकल्चर लैंड या सिकनी में कैसे कन्वर्ट करवा सकते हैं। उसका क्या तरीक़ेकार है, क्या प्रोसीजर है, आपको क्या क्या चीज़ें करना पड़ेंगी और क्या इसके लिए किसी परमिशन की ज़रूरत, गवर्नमेंट से परमिशन की ज़रूरत है या आप जिस मकसद के लिए यूज़ कर रहे हैं उसके लिए आप खुद मुख्तियार हैं, वो आप उसके लिए यूज़ कर सकते हैं। कानून में आपका हक दिया गया है। इस सिलसिले में हम शुरू करते हैं कि जो लैंड है उसकी जो ओनरशिप है उसकी 2-3 किस्में हैं, 4 किस्में हैं। एक होती है जो 31 दिसंबर 1927 से पहले जो ऑक्यूपेंट्स थे या प्रोप्राइटर थे, तो वो एक कैटेगरी है। दूसरी कैटेगरी है जो 31 दिसंबर 1927 के बाद गवर्नमेंट ने उनको ज़मीनें ग्रांट की थी और वो उन्होंने ग्रांट की सारी पैसे वगैरह हर चीज़ जमा कर दिए थे, तो वो भी ओनर्स हो गए, लैंड ओनर्स हो गए। तीसरी किस्म है कि जो जिनको गवर्नमेंट ने 1 जनवरी 1928 के बाद ज़मीनें उनको गवर्नमेंट ने अलाट की या ग्रांट की थी और उन्होंने प्रॉपर जो है ना गवर्नमेंट के पैसे जमा नहीं कराए और वो उन्हें ग्रांट मैच्योर नहीं हुई थी, तो वो अभी जो है ना उसकी पोजीशन ये माना फुल ओनर्स नहीं होंगे, वो गवर्नमेंट की हो गई प्रॉपर्टी या टेनेंट्स का गवर्नमेंट टेनेंट्स करा देंगे। चौथी किस्म है वो लीज होल्डर्स होते हैं, जिन्होंने लीज़ करवाई है वो अभी तक लीज़ पे हैं। तो इस सिलसिले में जो पहले तो 2 कैटेगरियाँ हैं उनमें परमिशन की कोई ज़रूरत नहीं है। जो दूसरी 2 कैटेगरियाँ मैंने बताई उसमें परमिशन की ज़रूरत पड़ती है। उसमें गवर्नमेंट से परमिशन लेंगे, उसके बाद आप गवर्नमेंट का जो है परमिशन लेकर फिर लैंड का स्टेटस चेंज कर सकते हैं। उसको प्लाट्स में या रेजिडेंशियल में या कमर्शियल में जिस तरह भी आप यूज़ करें वो एग्रीकल्चर लैंड आप यूज़ कर सकते हैं। अब हम आते हैं, ये अगर आप चाहते हैं तो कन्वर्ट करवाना, तो उसको किस तरह करवा सकते हैं, उसका प्रोसीजर क्या है। तो पहले जो भी प्रोसीजर था लैंड रेवेन्यू कोड की तहत या लैंड रेवेन्यू एक्ट की तहत जो भी प्रोसीजर था, कन्फ्यूजेंस थी काफ़ी कि पर हर जो है केस में परमिशन लेनी पड़ेगी, उसमें प्रीमियम अदा करना पड़ता था, काफ़ी चीज़ें थी, तो बहुत कन्फ्यूजन था। अभी जो है 2016 में गवर्नमेंट ने बोर्ड ऑफ रेवेन्यू ने एक नोटिफिकेशन निकाला जिसमें एक सर्कुलर है। सर्कुलर में म्यूटेशन ऑफ एग्रीकल्चर लैंड ऑन कन्वर्शन फॉर नॉन एग्रीकल्चर पर्पस, तो उसमें ये सारा प्रोसीजर दिया गया है कि ये पहले ये कन्फ्यूजन थी। अब उन सबको क्लियर करने के बाद एक स्टैंडिंग आर्डर इसको ट्रीट किया जाए, जैसे ये सर्कुलर निकाला है उसको स्टैंडिंग आर्डर का दर्जा दिया जाए। उसके मुताबिक जो लैंड ओनर है, वो जिसकी एग्रीकल्चर लैंड है, अगर वो उसका पर्पस चेंज करना चाहता है और उसमें उसको नॉन एग्रीकल्चर में चेंज करना चाहता है, कमर्शियल में या रेजिडेंशियल में, तो उसके लिए उनको एक लेआउट प्लान बनवाना पड़ेगा। लेआउट प्लान बनवा के फिर कंसर्न जो अथॉरिटी हैं, टाउन प्लानिंग अथॉरिटी है या सिंध बिल्डिंग अथॉरिटी है, जिसकी भी जुरिसडिक्शन उधर लगती है, तो वो उसको साइन करके फिर उधर एप्लीकेशन देगा कि
مجھے جو ہے وہ لینڈ کا یہ پرپس چینج کرنا ہے، یہ مجھے لے آؤٹ پلان اپروول کر کے دیں۔ تو اس کے بعد وہ ٹاؤن پلاننگ والے ایک رپورٹ مانگتے ہیں جس کو روبکاری کہتے ہیں، کنسرن مختار کار سے ریکارڈ کے سلسلے میں مانگتے ہیں، زمین کی ایکچوئل جو ہے وہ اسکیچ وغیرہ، ایکچوئل پوزیشن وہ بھی مانگتے ہیں۔ اس کے بعد جو ہے وہ لے آؤٹ پلان اپروو ہو جاتا ہے۔ جو فیس وغیرہ گورنمنٹ کی ہے وہ بھی جمع کراتا ہے کھاتے دار، فیس وغیرہ جمع کرا کے لے آؤٹ پلان وہ اپنا وہ منظور کروا کے لے آتا ہے۔ اس کے بعد پروسیجر ہے جو اپرووڈ لے آؤٹ پلان ہے وہ، اور اس کے ساتھ ایک اپلیکیشن لگا کر وہ جو ہے نا وہ کنسرنڈ اسسٹنٹ کمشنر کے پاس ایفیڈیوٹ بھی اس کے ساتھ لگائے گا، کھاتے کی کاپیاں بھی لگائے گا، اور اپرووڈ لے آؤٹ پلان لگا کے کنسرنڈ اسسٹنٹ کمشنر کے پاس وہ اپلیکیشن دے گا کہ یہ میں نے لے آؤٹ پلان اپروو کروا دیا ہے، ابھی یہ داخلہ جو ہے نا فارم 2 میں میری رکھ دی جائے بس۔ اب اس میں کسی پرمیشن کی یا کوئی ضرورت نہیں ہے۔ اس میں آگے پروسیجر اسسٹنٹ کمشنر صاحب جو ہے وہ ریکارڈ کو ویریفائی کرے گا، پھر اس کو دیکھے گا کہ واقعی یہ زمین اس کی ہے، سرزمین کی چیکنگ بھی کرے گا، اور اگر کوئی کیس وغیرہ اس میں نہیں ہے تو اس کی اپروول دے گا کہ بھائی اس کی انٹری رکھ دو۔ وہ جو اپروول ہوتی ہے وہ انٹری فارم 2 میں رکھنے کے لیے ہوتی ہے۔ باقی تو لے آؤٹ پلان اس کا اپروو پہلے ہی ہوا ہوتا ہے، اور اس میں جو قبولی لینڈ ہے اس میں پرمیشن جو گورنمنٹ کی ہے اس کی ضرورت نہیں ہوتی۔ اپروو کروا کے لے آؤٹ پلان آپ داخلہ رکھوائیں تو اسسٹنٹ کمشنر صاحب وہ اپروول دے گا کہ اس کی جو ہے نا ریکارڈ میں فارم 2 میں انٹری رکھی جائے، اور وہ پلاٹ وائز پھر انٹری اس میں رکھ دی جائے گی۔ پلاٹ وائز انٹری رکھ کے مختار کار پھر اس پہ سائن کرے گا، اسسٹنٹ کمشنر صاحب سائن کرے گا فارم 2 پہ، اور وہ پھر بورڈ آف ریونیو کو پلاٹ وائز داخلہ رکھ کے بورڈ آف ریونیو میں PRC میں پھر اس کی اسکین کے لیے بھیجے گا۔ اب اس سلسلے میں ایک اور میں وضاحت کروں کہ اگر جن کی داخلہ پہلے ہی سرکولر سے پہلے ہی پلاٹ کی صورت میں رکھی ہوئی ہے تو ان کو فردر ٹرانزیکشن کے لیے یہ کہا گیا ہے کہ وہ انڈیویجولی اپنا لے آؤٹ پلان اپروو کرائیں، اور اس کے بعد ان کی فردر ٹرانزیکشن کی جائے جو پہلے ہو گئی ہیں۔ اگر جو نہیں ہیں 2016 کے بعد جو بھی آتی ہیں ان کا پہلے لے آؤٹ پلان ہوگا پھر داخلہ ہوگی۔ تو یہ پروسیجر ہے، سمپل سا پروسیجر ہے، اس میں کوئی اتنی مشکلات نہیں ہیں۔ باقی جو گورنمنٹ کی فیس ہوتی ہے وہ تو ادھر جمع ہوتی ہے، اور اس کے بعد وہ آفیشیل پروسیجر ہوتا ہے۔ اسسٹنٹ کمشنر جو ہے صاحب اس کو جو نقشہ اپروو ہوگا اس کا گھٹوت بنا کر اس کی جو ہے نا پھر گھٹوت کے لیے اس کے لیے سروے آفس کو بھیج دے گا کہ میپ میں میپ جو ہے اس میں فردر کریکشن کی جائے، سروے سپریڈنٹ کو بھیجے گا یا ڈائریکٹر سیٹلمنٹ جس کی جورسڈکشن لگتی ہے ادھر بھیجے گا، پھر اس پہ میپ کی فردر کریکشن ہو جائے گی کہ یہ لینڈ جو ہے اب ایگریکلچر سے سکنی میں کنورٹ ہو گئی ہے، تو ریکارڈ سروے والوں کا بھی اپڈیٹ ہو جائے گا اور ادھر بھی اپڈیٹ ہو جائے گا۔ اور اس کے بعد ایک اور کام بھی کرنا پڑے گا کہ فارم 7 سے جو انٹری اب فارم 2 پہ ٹرانسفر ہو گئی تو فارم 7 کو انآپریٹو کرنے کے لیے ان پہ بھی نوٹ لگایا جائے گا کہ یہ زمین جو ہے اب کنورٹ ہو گئی ہے سکنی میں، اب یہ ایگریکلچر والی داخلہ انآپریٹو ہو گئی ہے، تو اس پہ مختار کار بھی سائن کرے گا، اسسٹنٹ کمشنر بھی سائن کرے گا، اور وہ PRC سے اسکین بھی کروائی جائے گی۔ تو اس طرح یہ پروسیجر کمپلیٹ ہو جائے گا، اور آپ کی جو
ज़मीन है वो सिकनी में, रेजिडेंशियल में या कमर्शियल में उसमें कन्वर्ट हो जाएगी और ये सिंपल काम कंप्लीट हो जाएगा। सो ये था आज का एक प्रोसीजर जो एक आम है आजकल। तकरीबन काफ़ी लैंड ज़मीनें जो अपनी हैं लोग वो कन्वर्ट करवा रहे हैं, तो उसमें कोई मुश्किलात नहीं है। आप अपना ये राइट है आपका, आप किसी भी वक्त एप्लीकेशन देकर नक्शा बनवा कर आप उसको चेंज करवा सकते हैं। तो उम्मीद है आप समझ गए होंगे। और कोई मुश्किलात हो, कोई इस सिलसिले में कोई और चीज़ पूछनी हो तो कमेंट बॉक्स में अपना क्वेश्चन लिख लें। और ऐसी मालूमाती वीडियोस और देखने के लिए मेरे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और इसको जो है इस चैनल को दोबारा भी इस वीडियो को देखें। तो ये सर्कुलर की कॉपी भी मैं इसमें जो है ना वो दिखा रहा हूँ, वो भी आप अगर पढ़ेंगे तो ज़्यादा क्लियरिफिकेशन हो जाएगी। तो आइंदा के एक वीडियो आने से तक इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफ़िज़।